घर में उस लम्हे अब्बास बलोच के अलावा सभी मौजूद थे। सारा तो खौफ के मारे कमरे से नहीं निकली थी, जबकि बाकी अफराद को असफरीन की हालत पर ताज्जुब और अफसोस हुआ था। 3 साल पहले जब वो इस हवेली में आई थी तो एक लम्हे के लिए उसने घर की बुनियादें हिला दी थी। आज यहाँ वो दूसरी बार आई थी, पर पिछला तजर्बा उसके जहन से बिल्कुल निकल चुका था। अल्लाह सब ठीक करेगा। दादी जो उसे पहलू में लिए बैठी थी, मोहब्बत से उसके माथे पर बोसा देते हुए बोली, गयूर जाओ, बहू को कमरे में ले जाओ, तुम लोग कुछ देर आराम कर लो। मुद्दत बेगम जो अजफरीन के दाएं तरफ उसी सोफे पर बैठी थी, उसके सर पर हाथ फेरते गयूर से मुखातिब हुई, जी आ जाओ ज़ारी। वो उसे हिदायत देता खुद भी उठा। मेरा सामान, उसने उठते साथ ही पूछा। मुलाजिम ले आएगा? नहीं, आप लेकर चलें, मुझे आप पर ट्रस्ट है। उसने रोब झाड़ा। उसने खफीफ से अंदाज में दोबारा सवाल किया। हम? नहीं तो और कौन, मेरे शोहर आप ही हैं ना, उसने घूर कर कहा। ठीक है चलो। उसने सूटकेस उठाया तो सब लोगों को हंसी आई। गयूर वो इंसान था जिसने जिंदगी में खुद से कभी अपने लिए एक गिलास पानी का ना भरा होगा। ये मैं उठा लूंगी, अब चलें। छोटा हैंडबैग उसने खुद उठा लिया। लाओ ये भी हमें दे दो। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसने वो भी मांगा। ओके। असफरीन ने जल्दी से वो उसके दाएं कंधे पर पहना दिया। आराम से चलना, गिर मत जाना, वो फिक्रमंदी से बोला। रात का खाना गयूर ने कमरे में ही मंगवा लिया था। उस वक्त अजफरीन सबके साथ खाना खाने की हालत में नहीं थी और गयूर को बखूबी उसकी कैफियत का अंदाज़ा था। वो ज़्यादा लोगों को इर्द गिर्द मौजूद पाते ही सटपटाने लगती थी। ऐसे ही खाते हैं, इसे ऐसे खाते हैं। वो साइड पर कंबल ओढ़े बैठी थी, जबकि गयूर उसके साथ ही खाने की ट्रॉली ले आया और उसे खाना सलीके से खाना सिखा रहा था। मुझे आता है। उसने प्लेट छीनकर खुद बिरयानी का चम्मच मुंह में डाल लिया। ज़ारी, तुम्हें याद है तुम्हें बिरयानी कितनी पसंद थी? उसे खाता देखकर गयूर ने पूछा। नहीं, मैं तो ये पहली बार खा रही हूँ, बहुत अच्छी है, वो खाते खाते बोली। तुम्हें कुछ भी याद नहीं है? वो अफसुर्दा हुआ। आप मुझे तंग ना करें वरना मैं खाना नहीं खाऊंगी। उसे सवालात के तवील सिलसिले पर गुस्सा आया था। सॉरी। उसने कान पकड़कर माफ़ी मांगी तो वो हंस दी। पानी तो दें। खाते खाते उसने नया हुक्म जारी किया। ये लो। गयूर ने ग्लास पकड़ाने की बजाय अपने हाथों से ग्लास उसके मुंह के साथ लगाया। आप बहुत स्वीट हैं। पानी पीने के बाद वो उसका नाक खींचते हुए खिलखिलाई थी। रात के 12 बज रहे थे। वो कंबल ओढ़े यूं सुध-बुध सो रही थी जैसे बहुत अरसे बाद चैन की नींद मुयस्सर आई हो, जबकि गयूर बेड से टेक लगाकर टिकटिकी बांधे उसी को देख रहा था। जो सुकून उसे आज मिला था वो पिछले 3 सालों से उससे रूठा हुआ था। असफरीन की मौजूदगी ने उसे जो इत्मीनान बख्शा था, उसके लिए वो अल्लाह के हुजूर ढेरों शुक्र अदा कर रहा था। अल्लाह का शुक्र है ज़ारी, तुम हमें मिल गई हो। अगर तुम ना मिलती हमें तो हम मर ही जाते। वो इस्तेहकाक से उसका चेहरा देखता जा रहा था। ज़ारी, उसकी लाख कोशिशों के बावजूद असफरीन के वजूद में कोई हरकत नहीं आई थी। या खुदाया, हम तुम्हें कुछ नहीं होने देंगे। उसने उसे बाजुओं में उठाया और वहां से निकलने का रास्ता तलाशने लगा। सड़क पर पहुंचकर उसने एक गाड़ी से लिफ्ट ली और उसे सीधा लेकर हॉस्पिटल पहुंचा। उसके सर पर खासी गहरी चोट आई थी। ताखीर के बाइस खून भी बहुत बह गया था। मरहम पट्टी करने के बाद डॉक्टर ने उसे अच्छे की उम्मीद ही दिलाई थी, जिस पर उसने शुक्र का कलमा पढ़ा। नालायक, असफरीन कहाँ है? उसका फ़ोन बजा और कॉल अब्बास बलोच की थी। जिंदा है, मरी नहीं है। उसने तेवरी चढ़ाई। उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट तुमने करवाया है? यानी उसकी गाड़ी बरामद हो चुकी थी? हम तो खुद एक हादसे में मरते मरते बचे हैं बलोच साहब। उसने हमदर्दी समेटने की कोशिश की। तुम हमें मार कर ही मरोगे। असफरीन ठीक है या नहीं? वो उसकी बात को मुकम्मल नज़रअंदाज कर गए। जी ठीक है, आराम फरमा रही हैं, उसने कुलस कर जवाब दिया था। क्या मतलब? वो घुर्राए। हॉस्पिटल का एड्रेस भेज रहे हैं, उसके चहीते को कहिएगा आकर उसे ले जाए। इतना कहकर उसने कॉल काट दी और पता एसएमएस करने के बाद अपना फ़ोन ऑफ करता वहाँ से निकल गया। असफरीन की आंख खुली तो पूरा अहलो अयाल उसके सिरहाने खड़ा था। वो यहाँ कैसे पहुंची और गयूर का क्या बना? ये सवाल उसे परेशान किए हुए था। उसे यहाँ वो लाया था। खैर, इतना अच्छा तो वो था नहीं और ना ही उसे गयूर अब्बास बलोच से इतनी अच्छाई की उम्मीद थी। आई होप मैं ज़िंदा हूँ। सर पकड़कर उसने बैठने की कोशिश की तो हाथ में ड्रिप लगी थी जो हिल गई। डैम इट, उसका हाथ बुरी तरह दुखा था। आराम से सोना। हानिया ने उसका हाथ सही तरीके से कुशन पे टिकाया ताकि दर्द ना हो। माँ, मैं ज़िंदा हूँ। पास सोफे पर बैठी माँ को आंसू बहाते देखकर उसका पारा चढ़ा था। पर हमें तो ऑलमोस्ट मार ही दिया था ना तुमने, उजाला ने शिकवा किया। मैंने तो नहीं कहा था ना कि हादसे से क्या आए और मेरे साथ पेश आ जाए। उसने बनावटी मजलूमियत दिखाई।
कल से हम सब की जान सूली पर अटकी है यार। शहीर बोला। वजह? मैं कोई तोता हूँ जिसमें आपकी जान कैद है? उन सब की बेजा तवज्जो कभी कभी उसकी उकताहट का सबब भी बनती थी। बदकिस्मती से यही सच है। सलमान ने ताना कसा। सलमान लाला, उसने मुंह फुलाया था। एक बात बताओ, इन सब में गयूर का तो कोई हाथ नहीं है? शहीर के मुंह से गयूर का नाम सुनते ही उसे अलिफ से ये तक पूरा गुजरा वाकया याद आया। किस तरह गयूर जबरदस्ती उसे अपने साथ लेकर गया था। कहाँ खो गई? शहीर ने उसके मुंह के आगे चुटकी बजाई। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, उसने साफ इनकार किया। गयूर उस वाकये के बाद सीधा गांव अपनी आबाई हवेली में आ गया था। यहाँ आना उसे बहुत अच्छा लगता था क्योंकि यहाँ का शाहाना सलूक उसकी फितरत को बहुत रास आता था। यही वजह थी कि गांव के तमाम मामलात अब्बास बलोच ने उसी के सपुर्द कर रखे थे। जी बलोच साहब। 20वीं कॉल बिलाखिर उसने नागवारी से उठा ही ली और फोन का स्पीकर खोलकर उसे बेड पर रख दिया। कहाँ जा मरे हो? हस्बे मामूल उन दोनों की गुफ्तगू का आगाज ही बाप की डांट से हुआ था। हवेली आए हैं, हाथ में पकड़ी अपनी रिवॉल्वर की सफाई करते उसने जवाब दिया। कब तक तुम हमें इस तरह ख्वार करवाओगे गयूर? वो भी आजिज आ चुके थे। अब हमने क्या कर दिया? वो लड़की जिंदा सलामत है, ना हमने उसे मारा है और ना ही हमने कोई नुकसान पहुंचाया है उसे। अगर चाहते तो उसको उसकी औकात एक लम्हे में बता देते। बाप की झाड़ पर वो भी बिगड़ा था। आइंदा तुम उससे नहीं उलझोगे, उन्होंने हुक्म सादिर किया। वो हमसे उलझती है, हमने अभी तक सिर्फ उसे नज़रअंदाज किया है। जिस दिन हमने उससे बैर डाल लिया ना, उसकी आने वाली नस्लें भी भुगतेंगी। उसने काटदार लहजे में बात कही। भुगत तो हम भी रहे हैं और पता नहीं कब तक भुगतेंगे। उन्होंने राब्ता मुनक़ते कर दिया। आने वाला एक हफ्ता उसने घर में ही गुजारा था। उसकी अदम मौजूदगी में सुल्तान ने गयूर के साथ पेश आने वाले वाक़ये को बड़ी समझदारी से रफा दफा करवा दिया था और अब्बास बलोच को भी माजरत नहीं करनी पड़ी। आज उसका ऑफिस जाने का पूरा मंसूबा था, मगर वो भी उसकी फुफ्फो की आमद की नज़र हो गया। फुफ्फो के साथ साथ उसकी बचपन का मंगेतर जहान खान आफरीदी भी आ रहा था। ये फूल मेरे फूल के लिए। वो कमरे में बैठी लैपटॉप पर मसरूफ थी कि गुलाब का गुलदस्ता लिए जहान कमरे में हाजिर हुआ। उसे गुलदस्ता देने के बाद वो सामने मौजूद बेड पर बैठ गया, जबकि असफरीन सोफे पर आन बैठी। आप कब आई? उसने काम फौरन बंद कर दिया। जब से तुम इस मशीन में मगन थी। उम्र का बेशतर हिस्सा दुबई गुजारने के बावजूद भी जहान देहाती लबो लहजे और सोच का मालिक था, मगर असफरीन के मामले में उसने कभी भी मुंतकम मिजाजी का मुजाहिरा नहीं किया था। इस मशीन को लैपटॉप कहते हैं खान जी। उसने लैपटॉप उठाकर स्टडी टेबल पर रखा। देखो यार, ये अजीब अल्फाज मेरी खोपड़ी में नहीं आते, मैं तो इसे मशीन ही कहूँगा। उसने हाथ उठाकर उसे खामोश करवा दिया। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। उसने मुड़कर जहान की तरफ देखा जो सफ़ेद कमीज शलवार पर स्याह वेस्टकोट पहने मुंह में सिगरेट जलाए रिवायती जागीरदार ही लग रहा था। कितनी दफ़ा कहा है आपसे कि ये स्मोकिंग छोड़ दें। वो वापस सोफे पर आ बैठी। ये तो मर्दों की शान होती है मंगेतर साहिबा, वो कश लगाते हुए बोला। और जब आज तक मैंने तुम पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाई तो तुम्हें भी मेरे मामलात में फराख दिली का मुजाहिरा करना चाहिए। जाने अजीज, वो बेतकल्लुफ़ हुआ। फुफ्फो भी आई हैं? उसने बात बदली। हाँ ना, आइए फिर बाहर चलते हैं। उसे हिदायत देती वो कमरे से बाहर निकल गई थी। वो हानिया के साथ खाने पकाने में मसरूफ़ थी। उसने महसूस किया कि हानिया काफ़ी देर से उससे कुछ कहना चाहती है, मगर कहने से कतरा रही थी। हानि, कोई बात है तो कह दो। हानिया जो सलाद तैयार कर रही थी, उसके हाथ फौरन रुक गए। तुम बुरा ना मान जाओ। उसने दोबारा से हाथ चलाए। नहीं मनाती बुरा, बता दो। तुम मेरी भाभी बाद में हो, पहले मेरी अच्छी दोस्त हो। वो उसके पास आकर बैठी। तुम इस गंवार इंसान से शादी करोगी क्या? ये तुम्हारे काबिल नहीं है शोना। जहान उसे पहले रोज़ से ही असफरीन के लिए गैर मुनासिब लगता था। मैं जहान की बचपन की मांग हूँ हानि। बाबा जान ने हमारी निस्बत जोड़ी थी और सलमान लाला भी ऐसा ही चाहते हैं। उसने पुरसकून अंदाज में हानिया का मशवरा रद्द किया था। तुम आज की लड़की होकर भी। असफरीन की इस मामले में खामोशी उसके आफरीदी खानदान की रिवायतों के आगे सर झुकाने के मुतरादिफ थी। खून तो आफरीदी खानदान का ही हूँ ना। मैंने जहान के अलावा किसी के बारे में नहीं सोचा। वो वजाहत पेश करने लगी। तो सोच लेती, यूनिवर्सिटी लाइफ में ही किसी को पसंद कर लेती। मैं और शहीद मिलकर सब संभाल लेते। वो बेतकल्लुफ़ी से बोली। ट्रस्ट मी, अगर मेरी मंगनी ना हुई होती ना तो मैं तुमसे शादी कर लेती। तुम बहुत बहुत स्वीट हो बिगड़े बलोच, लेकिन तुम मुझे देर से मिले। उसे अपना कहा जुमला याद आया। कहाँ खो गई? हानिया ने हाथ हिलाकर उसका ध्यान हटाया। कहीं नहीं, मैं आती हूँ। वो नज़रें चुराती वहाँ से निकल गई।
لعنت ہے تم پر ازفرین عالم آفریدی، اس گھٹیا انسان کو یاد کر رہی ہو، شیم آن یو۔ آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر وہ خود سے ہم کلام تھی۔ یاد نہیں اس نے کیا کیا تھا تمہارے ساتھ؟ پھر بھی تم ڈوب کے مر جاؤ۔ وہ جی بھر کے خود کو لان تان کر رہی تھی۔ غیور آج 1 ماہ بعد بلوچ حویلی آیا تھا اور اس کے یوں ناز اٹھائے جا رہے تھے گویا کسی محاذ سے جنگ لڑ کر واپس آیا ہو۔ وہ اسی پروٹوکول کا عادی تھا، ہل کر پانی پینا بھی اپنی توہین سمجھتا تھا۔ اب مجھ سے اور سب نہیں ہوتا، مجھے اپنے بیٹے کے چہرے کے پھول سجانے ہیں۔ اس کے سر کا مساج کرتے دادی نے خواہش کا اظہار کیا تھا۔ سارا کی تعلیم تو مکمل ہونے دے اماں، مدحت بیگم نے جواب دیا۔ اس نے کون سا منسٹر لگ جانا ہے، وہ چھٹیوں میں آئے گی نا تو دونوں کا نکاح کروا دیں گے۔ دادی رکنے کی قائل نہیں تھی۔ تم بھی تو کچھ بولو۔ اسے مکمل خاموش دیکھ کر مدحت بیگم نے اسے کندھے سے ہلایا۔ حتمی فیصلہ تو آپ کے مجازی خدا نے کرنا ہے اور ہم جو بھی فیصلہ کریں وہ اس کی مخالفت کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ آنکھیں بند کیے وہ مساج سے ملنے والے سکون کو محسوس کر رہا تھا۔ تم باپ بیٹا کبھی کسی ایک بات پر متفق نہیں ہو سکتے، مدحت بیگم ہار کر بولی۔ اگلے ماہ سارا آئے گی تو بس ان کا نکاح کروا دیں گے۔ دادی نے حتمی فیصلہ سنایا۔ تھوڑا ٹھہر جائیں اماں، 2 ماہ بعد ظہور بھی تو پاکستان آ رہا ہے۔ انہیں اپنے چھوٹے بیٹے کا خیال آیا جو MBBS کرنے کے لیے لندن گیا تھا۔ ہمارا ڈاکٹر بھائی نہ ہوا تو ہماری شادی کیسے ہوگی؟ وہ فخریہ انداز میں بولا۔ سارا یونیورسٹی سے نکل کر جہان کی پجاروں میں آ بیٹھی تھی، جو پچھلے آدھے گھنٹے سے اس کا منتظر تھا۔ اپنے چاہنے والوں کو اتنا انتظار کروانا کوئی بھلی بات نہیں ہے، اسے سرخ گلاب پیش کرتا وہ شکوہ کناں لہجے میں بولا۔ تو چاہنے والے کو کس نے کہا تھا کہ آدھا گھنٹہ پہلے یہاں آ کر چلا کاٹے؟ اس نے گلاب پکڑتے ساتھ ہی اپنی کتابیں ڈیش بورڈ پر پھینکی۔ کیا کروں، تم سے محبت ہی اتنی کرتا ہوں، پر شاید تم نہیں کرتی۔ وہ اسے شکی نظروں سے دیکھنے لگا۔ میرا موڈ پہلے ہی بہت خراب ہے اور تنگ مت کرو۔ اس نے منہ بنایا۔ کیا ہوا؟ اس نے سگریٹ منہ میں ڈال کر لائٹر جلایا۔ امی کا فون آیا تھا، وہ چاہتی ہیں کہ آخری سیمسٹر سے پہلے میرا نکاح ہو جائے میرے تایا زاد غیور کے ساتھ۔ اس نے پریشانی کی اصل وجہ بتائی۔ نکاح تو تب ہوگا جب وہ نکاح کے لیے زندہ بچے گا۔ اس کی آنکھیں یکدم سرخ ہوئی تھیں۔ تم اپنے گھر بات کرو نہ جہان۔ اس نے ہمیشہ کی طرح ایک ہی رٹ لگائی۔ تم سے نکاح کر لیا ہے، اس سے زیادہ کیا ثبوت چاہیے تمہیں میری محبت کا؟ اس نے سگریٹ کا کش لگایا۔ اس رشتے کو دنیا کی نظر میں بھی تو کوئی نام یا مقام دو نا۔ اس نے التجا کی۔ وقت آنے پر دے دوں گا، ابھی کہیں چل کر کچھ کھاتے ہیں، بہت بھوک لگی ہے۔ اس نے سگریٹ گاڑی کے باہر پھینکا اور گاڑی چلاتا لے گیا۔ سارا سے جہان کا تعلق 3 سال پرانا تھا اور اس تعلق کی بنیاد محبت پر نہیں بلکہ نفرت پر رکھی گئی تھی۔ سارا کو اس نے بہت محنت اور منصوبہ بندی کے بعد اپنی محبت کے جال میں پھنسایا تھا، جس کا مقصد بلوچ خاندان سے پرانی دشمنی نبھانا تھا۔ اس دشمنی کا آغاز 21 سال پہلے ہوا تھا جب سارا کے والد قیصر بلوچ نے معمولی سے جھگڑے پر ازفرین کے والد عالم خان آفریدی پر گولی چلا کر ان کی زندگی کا چراغ گل کر دیا تھا۔ اگرچہ پنچایت کے فیصلے میں غیور کی پھوپھی شاہدہ بلوچ کو عالم خان آفریدی کے سب سے چھوٹے بیٹے الیاس خان آفریدی کی ونی بنا کر معاملے کو رفع دفع کر دیا گیا تھا، مگر جہان اس کا بدلہ اب سارا کو ذریعہ بنا کر پورے بلوچ خاندان سے لینا چاہتا تھا۔ وہ صرف سارا کو وسیلہ بنا کر بلوچ خاندان کو سب کی نظروں میں رسوا کرنا چاہتا تھا۔ ازفرین کے ساتھ بے وفائی کا تصور بھی اس کے لیے کسی گناہ سے کم نہ تھا۔ وہ پورے دل و جان سے اس کے لیے مخلص تھا۔ پریس کلب کے باہر عباس بلوچ کی پریس کانفرنس چل رہی تھی اور ازفرین بھی اپنی ٹیم کے ساتھ کوریج کے لیے آئی تھی۔ وہاں اپنے حصے کا کام کرنے کے بعد وہ کانوں میں ایئر پوڈز لگائے اپنی گاڑی کی طرف جا رہی تھی کہ اچانک پاس کھڑی گاڑی کا دروازہ کھلا، جس سے وہ ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ اندھے ہو؟ کانوں میں بجتے گانے کو بند کر کے وہ چیخی تھی۔ اوہ تم تھی؟ اب تم تو ہو اتنی دراز قد کے ہمیں نظر ہی نہیں آئی۔ گاڑی سے نکلتے غیور نے اس کے چھوٹے قد کا مذاق اڑایا۔ تمہاری طرح کھمبا ہو کر عقل گھٹنوں میں نہیں لیے پیدا ہوئی میں۔ اس نے بھی منہ توڑ جواب دیا تھا۔ کمال ہے، زندہ بچ گئی ہو، ہم تو تمہیں جنگلی جانوروں کی خوراک بنا کر چھوڑ آئے تھے۔ دونوں ہاتھ سینے پر رکھے وہ اسے زچ کر رہا تھا۔ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے بلوچ صاحب، اور ویسے بھی تم جیسے جاہل سے مجھے اسی جہالت کی ہی امید تھی۔ پاؤں پٹکتی وہ آگے چلی گئی اور غیور نے بھی بغیر اس کی طرف پلٹے اندرونی عمارت کی طرف
قدم بڑھائے۔ سارا پر شادی کے لیے ماں کا دباؤ دن بدن بڑھتا جا رہا تھا، اور تو اور انہوں نے اسے دھمکی بھی دی تھی کہ اگر اس نے حامی نہ بھری تو چھٹیوں سے پہلے ہی وہ کراچی آ کر چوٹی سے پکڑ کر اسے بلوچ حویلی لے آئیں گی اور زبردستی غیور کی دلہن بنا دیں گی۔ وہ مسلسل جہان سے رابطے کی کوشش میں تھی، مگر وہ زمینوں کے معاملات میں الجھا اسے مکمل نظر انداز کر رہا تھا۔ آخری پرچہ دینے کے بعد وہ سیدھا اسلام آباد چلی آئی تھی، جہاں اس کی شادی کی تیاریاں چل رہی تھیں۔ کیسی ہو سارا؟ غیور رات گئے گھر آیا تو کمرے میں جاتے اس سے سامنا ہوا۔ ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ وہ بھی بہت سلیقے سے پیش آئی۔ ٹھیک ٹھاک، تمہارے سامنے ہی ہے، وہ بازو پھیلائے بولا۔ وہ آپ سے ایک بات کرنی تھی۔ اسے آخری حل غیور کو اعتماد میں لینا ہی نظر آیا۔ کہو۔ اس نے بظاہر سرسری نظر اٹھائی تھی، مگر آنکھوں میں موجود قدرتی رعب اور جلال سارا کی ہمت ہوا کر گیا۔ میں ابھی یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، مجھے ابھی آگے پڑھنا ہے، اس نے ڈرتے ہوئے بہانہ بنایا، جس پر غیور نے گہری نظر اس کے چہرے پر ڈالی۔ تو یہ بات جا کر بڑوں سے کرو، یہ شادی ہمارے اصرار پر نہیں کی جا رہی، اس نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ آپ کی تو سب سنتے ہیں، آپ بات کریں نا پلیز، وہ منت سماجت پر اتر آئی۔ ابھی ہمیں نیند آ رہی ہے، بعد میں بات کریں گے۔ اس نے ہاتھ پر بندھی گھڑی پر نظر ڈالی اور وہاں سے چلتا بنا۔ ڈیم اٹ! سارا نے غصے سے دیوار پر مکہ بنا کر مارا تو اپنا ہی ہاتھ دکھا بیٹھی۔ کمرے میں آ کر اس نے دوبارہ جہان کا نمبر ملایا جو آف مل رہا تھا۔ پچھلے 1 ماہ سے اس کی جہان سے کوئی بات نہیں ہوئی تھی، اور اب ایک نئی مصیبت کا سامنا کرنے کے لیے وہ بالکل اکیلی تھی۔ اچھے برے وقت میں ساتھ دینے کی قسمیں کھانے والا وہ شخص اس سے مکمل لا تعلق ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ جہان، کہاں ہو تم؟ اس کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ بلوچ حویلی میں غیور اور سارا کی شادی کی تاریخ رکھ دی گئی تھی۔ عباس بلوچ کی جانب سے شادی شہر کی بجائے آبائی گاؤں میں اپنی خاندانی حویلی میں کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کی مخالفت کرنے کی جرت کسی میں نہیں تھی۔ اسفرین والے واقعے کے بعد تو غیور نے ان سے بات چیت مکمل بند کر دی تھی۔ اس تمام معاملے میں بھی وہ بالکل خاموش ہی رہا۔ سارا، تم خوش نہیں ہو؟ انہیں گاؤں آئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا، اور یہاں آنے کے بعد سارا ایک دن بھی اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ میری خوشی کی پرواہ ہے آپ لوگوں کو؟ وہ دھاڑی تھی۔ آہستہ آواز میں بات کرو، کوئی سن لے گا، ماں نے بھی سخت لہجے میں جواب دیا۔ امی، مجھے غیور سے شادی نہیں کرنی، ابھی میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں، کچھ بننا چاہتی ہوں۔ وہ ماں کا ہاتھ پکڑ کر گڑ گڑائی۔ پڑھ کر منسٹر لگ جاؤ گی؟ اسی دم اس کا بڑا بھائی کمرے میں آیا تھا۔ آذر بھیا، وہ سہمی، کہا تھا ہم نے، آپ مت پڑھائیں اسے، نہ چڑھائیں اسے اپنے سر پر، پڑھ لکھ کر ہمارے سر پر ہی ناچے گی۔ وہ ماں پر برس پڑا۔ یہ نادان ہے آذر، میں سمجھا دوں گی اسے۔ ماں نے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے تھپکی دی۔ سمجھا دیں، ورنہ ہمیں اپنے انداز میں سمجھانا پڑے گا۔ اس نے قہر آلود نظر سارا پر ڈالی اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ تم اپنے خاندان کے مردوں کو جانتی ہو نا سارا، پھر کیوں ضد کر رہی ہو؟ کبھی سوچا ہے کہ اگر غیور کو تمہاری ضد کا پتہ چلا تو نتیجہ کتنا سنگین ہو سکتا ہے؟ وہ اپنی توہین برداشت نہیں کرے گا۔ غیور کا رد عمل سوچتے ہی عسکری بیگم نے جھرجھری لی تھی۔ کن گنواروں میں پیدا ہو گئی ہوں میں؟ اس نے غصے سے اپنے بال نوچے تھے۔ تیار ہو کر باہر آؤ، ماں اسے ہدایت دیتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ ہیلو جہان، کہاں ہو؟ ماں کے جانے کے بعد اس کا فون بجا اور نمبر جہان کا تھا۔ کام کے سلسلے میں دبئی گیا تھا، آج ہی گاؤں واپس آیا ہوں تو پتہ چلا کہ تم لوگ یہاں آئے ہو۔ وہ بھی متجسس ہوا۔ میرے گھر والے میری شادی کر رہے ہیں، کچھ کرو ورنہ سب ختم ہو جائے گا۔ آنے والے وقت کا سوچ سوچ کر اس کی روح فنا ہونے کو تھی۔ تم فکر نہ کرو، اس نے اسے تسلی دی تھی۔ مجھے تم سے ملنا ہے، تم یہیں ہو نا؟ اسے جہان کی وہاں موجودگی سے بھی حوصلہ ملا۔ ہاں، پر تم جانتی ہو میں تمہارے علاقے میں نہیں آ سکتا، تمہارے خاندان اور میرے خاندان کی دشمنی تم سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ وہ سنجیدہ تھا۔ میں آ جاؤں گی، تم بس مجھ سے ملو۔ وہ بے خوف ہوئی۔ ٹھیک ہے جانے عزیز، اس نے چہک کر حامی بھری۔